अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं DNN न्यूज़ और मैं हूं आबदा खान। नाजरीन, आज हम बात करेंगे इसराइल फ़लस्तीन तनाज़े में कौन सा मुल्क किसके साथ खड़ा है। नाजरीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि इसराइल फ़लस्तीन तनाज़ा शिद्दत पकड़ गया है और गज़ा पर इसराइली बमबारी के ख़िलाफ़ बहुत से ममालिक ने आवाज़ बुलंद की है और फिलफौर जंग बंदी का मुतालबा भी किया है। ताहम ऐसे भी कई ममालिक हैं जो इसराइल फ़लस्तीन तनाज़े में इसराइली वज़ीर-ए-आज़म बेंयामीन नेतन्याहू का साथ दे रहे हैं। नाज़रीन, नेतन्याहू ने इतवार को एक ट्वीट में इसराइल की हिमायत करने वाले 25 ममालिक का शुक्रिया अदा किया, जिनमें अमेरिका, अल्बानिया, ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रिया, ब्राज़ील, कनाडा, कोलंबिया, कब्रस, जॉर्जिया, जर्मनी, हंगरी, इटली, स्लोवेनिया और यूक्रेन जैसे नुमाया नाम शामिल हैं। इन ममालिक के इसराइल के साथ सिफारती और तिजारती ताल्लुकात हैं और वो हमास को अस्करियत पसंद तंजीम करार देते हुए इसराइली हमलों को अपने दिफा का हक करार देते हैं। दूसरी जानिब पाकिस्तान समेत मुस्लिम अक्सरियती ममालिक की एक बड़ी तादाद इसराइली कार्रवाइयों की मजम्मत करती है और फलस्तीनियों की जदोजहद को जायज करार देती है। सवाल ये पैदा होता है कि बाज़ तरक्की याफ्ता ममालिक इसराइल का साथ क्यों दे रहे हैं। इसराइल की हिमायत में अमेरिका सबसे आगे नजर आता है। हालिया अरसे में सदर बाइडन और उनके वजीर खारजा एंटोनी ब्लिंकन ने बारहा इसराइली कार्रवाइयों की हिमायत की है और उसे अपने दिफा का हक कहा है। ब्लिंकन ने इसराइली हमलों में फलस्तीनियों की हलाकत पर तशवीश जाहिर की, मगर कहा कि एक दहशतगर्द ग्रुप यानी हमास आम शहरियों को निशाना बना रहा है, जबकि इसराइल दहशतगर्दों को निशाना बना रहा है। इतवार को सलामती कौंसिल के 15 रुकनी इजलास में तकरीबन तमाम ममालिक ने दोनों फ्रीकैन से मुतालबा किया कि तनाव खत्म करें। तहम बाज़ तरक्की याफ्ता ममालिक के नुमाइंदों ने इसराइल की जानिब से अपने और अपने शहरियों के दिफा के हक की हिमायत की, मगर साथ ये भी तस्लीम किया कि इसराइल इस तनाज़े में ताकतवर पोजीशन पर है और उसके मुताबिक उसे खुद से इक़दामात करने चाहिए। अमरीकी नुमाइंदा ने इस मौके पर कहा कि अमरीका सिर्फ उस सूरत में अपनी मामलत फराहम करेगा अगर दोनों फ्रीकैन सीज फायर की तरफ बढ़ती हैं। इसके जवाब में चीन के वजीर खारजा ने अमरीका से मुनसिफाना मौक़िफ़ अख्तियार करने का मुतालबा किया। उन्होंने कहा कि अमरीका को बैनुल-अक़वामी बरादरी के साथ मिलकर सलामती कौंसिल की हिमायत से कशीदगी में कमी के लिए कोशिश करनी चाहिए। फ़लस्तीनी वज़ीर खारजा ने सलामती कौंसिल को बताया कि जब भी इसराइल को पता चलता है कि कोई गैर मुल्की रहनुमा उसकी हिमायत कर रहा है तो वो मजीद खानदानों को उनकी नींद में कत्ल कर देता है। जबकि इसराइली नुमाइंदे ने कहा कि इसराइल अपने बच्चों की हिफाजत के लिए मिसाइल इस्तेमाल करता है, जबकि हमास मिसाइल की हिफाजत के लिए अपने बच्चों को इस्तेमाल करता है। इत्तवार के इजलास के बावजूद सलामती कौंसिल के अराकीन की जानिब से कोई मुश्तरका बयान सामने नहीं आ सका। ख्याल है कि ये ताख़ीर अमरीका की वजह से हुई और जो इसराइल का करीबी इत्तेहादी है और ये समझता है कि ऐसा कोई रद्द-ए-अमल सिफारती तरीक़ाकार के लिए गैर मुअस्सिर होगा। जर्मनी और फ्रांस इन यूरोपीय ममालिक में शामिल हैं जिन्होंने हालिया कशीदगी के दौरान फलस्तीनियों के हक में एहतजाज करने वाले मुजाहिरीन को मुंतशिर करने की कोशिशें की हैं। जर्मन चांसलर एंजेला मर्केल ने कहा कि उनका मुल्क इजहार राय की आज़ादी का दिफा करता है, लेकिन अपनी हिमायत को यहूदियों की मुखालफत करने वाले मुजाहिरों से मुतासर होने नहीं देगा। जबकि फ्रांस ने गुज़श्ता हफ्ते पेरिस में फलस्तीन के हक में मुजाहिरों पर पाबंदी आयद की थी। उनके मुताबिक 2014 में इसी तर्ज के मुजाहिरों के दौरान झड़पों से मुश्किलात पेश आई थी। ख्याल रहे कि जुम्मा को फ्रांसीसी सदर एमानुएल ने नेतन्याहू के साथ टेलीफोनिक राब्ते के दौरान इसराइली दिफा की हिमायत की थी। गुज़श्ता मंगल ऑस्ट्रेलिया में एक ऐसी खातून को भी गिरफ्तार किया गया जिसने मुबैना तौर पर
اسرائیلی پرچم کو نظر آتش کیا تھا۔ اس کے بعد آسٹریلوی وزیر اعظم اسکاٹ موریسن نے ایک بیان میں کہا تھا کہ ان کا ملک 2 ریاستی حل پر یقین رکھتا ہے، لیکن مشرق وسطیٰ کے تنازع کو آسٹریلیا میں درآمد کرنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ انہوں نے آسٹریلوی شہریوں سے مطالبہ کیا ہے کہ مشرق وسطیٰ میں حالیہ کشیدگی سے دور رہیں تاکہ ملک میں امن قائم رکھا جا سکے۔ اتوار کو کینیڈا میں اسرائیل اور فلسطین کی حمایت کرنے والے 2 الگ احتجاجی مظاہروں کے درمیان جھڑپوں کے بعد پولیس نے آنسو گیس استعمال کر کے مظاہرین کو منتشر کیا۔ اس پر کینیڈا کے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو کا کہنا تھا کہ ہر شخص کو پرامن طریقے سے اجتماع کا حق ہے، لیکن ہم یہودیوں کی مخالفت، اسلاموفوبیا یا کسی بھی قسم کے نفرت انگیز رویے کو برداشت نہیں کر سکتے۔ اس ہفتے کے آخر میں کچھ مظاہروں کے دوران ہم نے نفرت انگیز بیانات اور تشدد کی شدید مذمت کی ہے۔ اسی دوران کینیڈا کے بعض سیاسی حلقوں نے جسٹن ٹروڈو سے مطالبہ کیا ہے کہ کینیڈا کی جانب سے اسرائیل کو ہتھیاروں کی فروخت روکی جائے۔ لندن میں اتوار کے روز اسرائیل مخالف مظاہروں میں ہزاروں افراد نے شرکت کی اور برطانوی حکومت سے فوری ایکشن لینے کا مطالبہ کیا۔ برطانوی وزیر خارجہ نے گزشتہ ہفتے کہا تھا کہ برطانیہ یروشلم پر راکٹ حملوں کی مذمت کرتا ہے۔ یروشلم اور غزہ میں جاری پرتشدد واقعات کا خاتمہ ہونا چاہیے، تمام فریق کشیدگی کم کرنے کی کوشش کریں اور شہری آبادی کو ہدف بنانا روک دیں۔ روس کے وزیر خارجہ نے بدھ کو اپنے بیان میں اسرائیل سے مطالبہ کیا تھا کہ فلسطینی علاقوں میں آباد کاری کی سرگرمیاں روکی جائیں۔ روسی صدر ولادیمیر پوتن نے جمعے کو متنبع کیا تھا کہ حالیہ تناؤ روسی سیکیورٹی کے لیے براہ راست ایک خطرہ ہے۔ ہم معصوم لوگوں کی ہلاکت کا باعث بننے والے حملوں کو فی الفور روکنے کا مطالبہ کرتے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہم دونوں ممالک کے ساتھ مل کر کسی حل کی حمایت کرتے ہیں، کیونکہ صرف مذاکرات ہی پائیدار امن قائم کر سکتے ہیں۔ ہم ان اقدامات کی بھی حمایت کرتے ہیں جو تشدد کی لہر کو روکنے میں معاون ثابت ہو سکتے ہیں۔ یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ بوسنیا ہرزیگووینا میں مسلمان شہریوں کی ایک بڑی تعداد آباد ہے جو فلسطینی شہریوں سے ہمدردی رکھتی ہے۔ اسرائیل کے وزیر اعظم نے جن ممالک کا شکریہ ادا کیا ان میں انڈیا کا پرچم تو شامل نہیں تھا، حالانکہ انڈیا کی حکمران جماعت بھارتیہ جنتا پارٹی کے رہنما اور دائیں بازو کے نظریات کے حامل افراد مسلسل اسرائیل کی پیٹھ تھپتھپا رہے ہیں اور سوشل میڈیا پر اس کے اقدامات کا دفاع کرتے نظر آ رہے ہیں۔ خیال رہے کہ انڈیا کی جانب سے سرکاری سطح پر اسرائیل کی حمایت میں کوئی باضابطہ بیان جاری نہیں کیا گیا، بلکہ انڈیا نے اتوار کو اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے ورچوئل اجلاس میں حالیہ کشیدگی ختم کرنے پر زور دیا ہے۔ حرف آخر یہ کہ فلسطین میں جاری خون کی ہولی رکنی چاہیے اور تمام اسرائیلی ممالک کو اسرائیلی جارحیت کا کھل کر مذمت کرنا ہوگا۔ ناظرین، آپ کی فیڈ بیک کا ہمیں انتظار رہے گا۔ ہماری ویب سائٹ dnnpak.com۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔